बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 सितंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कायदीन हैं जलसे से मुतल्लिक उनके ख़िलाफ़ 3 मुकदमा दर्ज किए गए हैं, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और मखसूस नशिस्तों का जो फ़ैसला है और सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला उस पर अमल दरामद से मुतल्लिक तगड़े जज हैं जिनके बारे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको ट्राइब्यूनल का जज मुकर्रर नहीं किया था, और उसके बाद अब वो बतौर जज हाई कोर्ट उन्होंने केस की समाअत की और बड़ा अहम आज उनकी जानिब से रिमार्क्स भी दिए गए और परसों तक के लिए अदालत ने केस का फ़ैसला सुनाने का भी कह दिया है। और आज की समाअत का जो अहवाल है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताते चलूँ, कराची की मकामी अदालत ने कराची कारसाज हादसा केस में नताशा जो मुलज़मा है नताशा की मंशियात केस में दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद कर दी। आप जानते हैं कि जो उनके ख़िलाफ़ कत्ल ख़ता का मुकदमा था जिसमें 2 लोगों की डेथ हो गई थी और 4 लोग ज़ख्मी थे, उसमें फ़ैमिलियों की जानिब से राज़ीनामा हो गया था और उन्होंने बाकायदा तौर पर स्टेटमेंट दे दी थी कि हमें इनकी ज़मानत के मंजूर होने पर कोई एतराज़ ना है। अब जो है वो अदालत में अहम समाअत हुई और अदालत की जानिब से आज ये फ़ैसला दिया गया और अदालत ने उनकी जो दरख्वास्त ज़मानत है उसको मुस्तरद कर दिया है। ये वो मंशियात का केस है जिनके बारे में ये मेडिकल रिपोर्ट आई थी कि जब वो गाड़ी चला रही थी और जब वो अफसोसनाक वाक़या हुआ और साहनिया हुआ जिसमें 2 मासूम लोगों की जान चली गई और 4 लोग ज़ख्मी हुए, उस वक्त वो नशे की हालत में थी, आइस का नशा किया हुआ था। और ये बात जब साबित हुई और मेडिकल रिपोर्ट्स में जब ये बात साबित हुई तो फिर उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज किया गया। जो मंशियात के मुकदमे में भी उन्होंने दरख्वास्त ज़मानत दायर की थी, चूँकि वो अवाम के साथ रियासत के साथ ये क्राइम है, इस वजह से उसमें उनकी ज़मानत जो है वो अदालत में अहम पेशरफ्त सामने आई और जो अदालत ने उनकी दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद कर दिया। कारसाज हादसा केस मुलज़मा नताशा की दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद होने के जारी तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है कि वकील सफ़ाई सेक्शन 11 के हवाले से अदालत को मुतमईन नहीं कर सके। मज़ीद कहा कि वकील सफ़ाई का खून और यूरिन के नमूने गैर महफूज रहने का दावा गलत है। पुलिस फाइल में ऐसा कुछ नहीं है। अदालत का कहना था कि वर्सा की जानिब से पेश किए गए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। अदालत इसमें सरकारी मुद्दई है, इसलिए इसकी कानूनी हैसियत नहीं है। हुक्मनामे में कहा गया कि आला तालीम याफ्ता खातून का नशे की हालत में गाड़ी चलाना हैरत अंगेज़ है। अदालत मुलज़मा की ज़मानत से मुआशरे पर मनफी असर पड़ेगा। अदालत ने मुलज़मा नताशा की मंशियात केस में दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी। अब जब जजेज़ स्टैंड लेते हैं और जब जजेज़ आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करते हैं तो फिर वो नज़र आता है कि किस तरीके से फ़ैसले किए जा रहे हैं। 6 सितंबर को कराची की मकामी अदालत ने कारसाज हादसे की मुलज़मा नताशा की 1 लाख रुपए के एवज़ ज़मानत मंजूर कर ली थी, जबकि मंशियात एक्ट के तहत दर्ज मुकदमे में दरख्वास्त ज़मानत पर फ़ैसला महफूज किया गया था। कराची के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की ने मुलज़मा के ख़िलाफ़ केस की समाअत की। समाअत के दौरान मुलज़मा नताशा, दानिश और जाँ भाग होने वाले 2 अफराद के लवाहिकीन के दरमियान तय पाने वाला हलफनामा जमा कराया गया था, जिसमें कहा गया था कि हमने बग़ैर किसी दबाव के अल्लाह के नाम पर मुलज़मा को मुआफ़ किया। 19 अगस्त को कराची में कारसाज रोड पर तेज़ रफ्तार गाड़ी बेकाबू होकर राहगीरों पर चढ़ दौड़ी थी, जिसकी वजह से फिर यह सारा हुआ। एक खुशी की बात है कि अदालत ने मंशियात केस में उनकी ज़मानत मुस्तरद कर दी और ऐसे लोगों के साथ जो घर से निकलें नशा करके और उनको पता हो कि इस नशे की वजह से किसी मासूम की जान चली जाएगी और उसके बावजूद उनको ख़याल ना हो, तो ऐसे लोगों के साथ यही सलूक होना चाहिए। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, PTI क़यादत, इस्लामाबाद पुलिस ने PTI जलसा वक्त पर ख़त्म न करने, पुलिस पर पथराव और रूट की खिलाफ वर्जी पर मुंतज़मीन के ख़िलाफ़ 3 मुकदमा दर्ज कर लिए। पुरअमन इज्तिमा और अमन आमा बिल के तहत पहला 3 मुकदमा दर्ज कर लिए गए जो कि PTI क़यादत के ख़िलाफ़ दर्ज हुए। ये तीनों मुकदमात जो अभी हाल ही में कानून 2 दिन पहले मंजूर किया गया है और ये आसिफ जरदारी ने इसकी मंजूरी दी है, वो कानून इम्प्लीमेंट होने के बाद पहले तीनों मुकदमे ही चूँकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही के लिए था, तो तीनों मुकदमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ दर्ज किए गए हैं। पुलिस के मुताबिक PTI जलसे के मुंतज़मीन के ख़िलाफ़ 3 मुकदमा दर्ज किए गए। पहला मुकदमा थाना संजगानी में जलसे के मुअय्यना वक्त की पासदारी ना करने पर दर्ज किया गया। दूसरा मुकदमा थाना संभल में मुअय्यना जो रूट था, जो डिसाइडेड रूट था, उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए काफ़िले सादात कॉलोनी और श्रीनगर हाईवे से लाने पर दर्ज किए गए। पुलिस राय के मुताबिक इस तरह तीसरा मुकदमा SSP सेफ सिटी समेत दीगर एहलकारों पर पथराव करने पर थाना नून में दर्ज किया गया है।
ذرائع کا کہنا ہے کہ وفاقی پولیس نے استغاثہ تیار کر لیا۔ مقدمات میں زرتاج گل، عامر مغل، شعیب شاہین، عمر ایوب، سیمابی عطا، راجہ بشارت سمیت 28 رہنماؤں کو نامزد کیا گیا، اور اس میں ایک جو پاکستان تحریک انصاف کے ایک ایم این اے جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے، زرتاج گل کا کہنا ہے کہ اس کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے۔ استغاثہ کے مطابق پولیس نے روٹ کے خلاف ورزی پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو روکا، جس پر کارکنان کی جانب سے پتھروں اور ڈنڈوں سے پولیس پر حملہ کیا گیا۔ پولیس نے شیلنگ کی اور موقع سے 17 کارکنان کو گرفتار کیا۔ 22 اگست کے جلسے سے متعلق جو پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی تھی اور گرفتاریاں عمل میں لائی گئی تھیں، اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پولیس نے جو ملزمان ہیں ان کو رہا کر دیا ہے۔ یہ 22 اگست کے جلسے کے وقت جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا تھا تو ان کو جوڈیشل مجسٹریٹ پر جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا تھا۔ اب جوڈیشل ریمانڈ ان کا منظور ہوا ہے۔ جوڈیشل ریمانڈ کی منظوری کے بعد ان کی جو ضمانت کی درخواستیں تھیں وہ آج منظور ہو گئی ہیں اور عدالت نے ان سب کو رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ اب یہ مزید پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو کل کے جلسے کی اس میں گرفتار کیا گیا ہے اور پوری قیادت کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں، نئے قانون کے مطابق، یہ میڈیا کہہ رہا ہے۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ مخصوص نشستوں سے متعلق جو کیس ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آیا، سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہوا، جس پر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے رجوع کیا لاہور ہائی کورٹ سے۔ لاہور ہائی کورٹ میں پہلے جسٹس شکیل احمد صاحب نے اس کے اوپر کارروائی کی اور اب یہ کیس آ گیا جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب۔ جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب وہ جج صاحب ہیں جو جن کے لیے ملک شہزاد صاحب نے نام دیا تھا بطور جج ٹرائبونل کا ملتان کے لیے۔ راحیل کامران شیخ صاحب کے نام پر بھی اعتراض آیا تھا اور جو چاروں ججز ہیں، جسٹس شاہد کریم صاحب، جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب، جسٹس عاصم حفیظ اور جسٹس مرزا وقاص رؤوف، ان چاروں ججز پر اعتراض آیا تھا اور پینل نام مانگے گئے تھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے۔ یہ وہ معزز جج صاحب ہیں، بڑے تگڑے جج ہیں۔ جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب نے سماعت کی اور جسٹس راحیل کامران شیخ نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو 11 ستمبر کو ذاتی حیثیت میں بلا لیا اور کہا، ریمارکس دیے، بہت اہم بات کی، آبزرویشن دی۔ انہوں نے کہا کہ آج 9 ستمبر ہے، پرسوں کی صرف ایک دن کی ڈیٹ دی۔ عدالت نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر تو ہر صورت میں عمل درآمد ہوگا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہو؟ سپریم کورٹ کے فیصلے پر ہر صورت عمل درآمد ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ نے استفسار کیا کہ کیا تحریک انصاف نے کوئی براہ راست درخواست دائر کی؟ اس پر انہوں نے کہا، جو درخواست گزار نے کہا کہ ہمارا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں، ہم نے آئین اور قانون کے مطابق جسٹس جو ہے راحیل کامران شیخ صاحب، انہوں نے کہا ہمارا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں، ہم نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، ہم نے دیکھنا ہے کہ آئین پر عمل ہوا یا نہیں ہوا۔ سرکاری وکیل نے موقف اختیار کیا کہ مخصوص نشستوں کا معاملہ سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے، عدالت درخواست ناقابل سماعت قرار دے۔ درخواست گزار نے مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے کا اقدام چیلنج کر رکھا ہے اور عدالت کو بتایا گیا کہ کسی طرح کا معاملہ سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے۔ تو پھر اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے عدالت کو بتایا کہ جناب والا جو پہلے جج صاحب تھے ان کے سامنے بھی یہی اعتراض عائد کیا گیا تھا، جس اعتراض کو عدالت نے ختم کرتے ہوئے درخواست کو سماعت کے لیے منظور کیا تھا۔ اب چونکہ نئے جج صاحب آ گئے تو پھر ان کی جانب سے یہی جو اوبجیکشن ہے وہ ریز کیا جا رہا ہے، تو ایسے اوبجیکشن کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اس وجہ سے ہر صورت آئین اور قانون کی جو بالادستی ہے وہ ہونی چاہیے اور سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد ہونا چاہیے، جس پہ کے اوپر پھر جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر تو پھر عمل درآمد ہوگا، سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ ہو یہ ہو نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ڈپٹی اٹارنی جنرل کو کہا نہیں، آپ نہیں اسسٹ کر رہے، اٹارنی جنرل آف پاکستان کو کہیں کہ وہ پرسوں ذاتی حیثیت میں پیش ہوں اور عدالت کو اسسٹ کریں اور عدالت پھر ان کی جو آرگومنٹس ہے وہ سننے کے بعد ڈیسائیڈ کرے گی اور عدالت اس کا فیصلہ سنائے گی۔ تو اب سماعت پرسوں 11 ستمبر کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔